सुनहरी रेत के फैले हुए मैदानों के किनारे एक छोटा सा गांव आबाद था। ये गांव न नक्शों में नुमायां था, न ही बादशाहत की नज़र में कोई खास अहमियत रखता था। मगर यहाँ रहने वाले लोग सादगी, मेहनत और अल्लाह पर भरोसे की मिसाल थे। सुबह सूरज जब रेत पर पड़ता तो ऐसा लगता जैसे जमीन ने सोने का लिबास पहन लिया हो। उसी गांव 2019 में एक नया गांव आबाद हुआ कि बाहर एक पुराना सा झोंपड़ा था, जहां एक फकीर अपने अकलौते बेटे हुसन के साथ रहता था। बेटा, जिंदगी में असल दौलत कुरदार है, माल नहीं। चलो बेटा, आज दिन का आगाज करते हैं। अल्लाह की रजा में सब कुछ है। शुक्रिया, अल्लाह आपका भला करे। झोंपड़ा मिट्टी और लकड़ी से बना था। छत पर खजूर के पत्ते पड़े थे, मगर इस झोंपड़े में सुकून था। फकीर सादा लिबास पहनता, हाथ में लकड़ी की लाठी रखता और जबान पर हर वक्त अल्लाह का नाम होता। वो मांगता जरूर था, मगर किसी से शकवा न करता। जो मिलता शक्र अदा करता। हुसन कम उम्र होने के बावजूद समझदार था। उसकी आंखों में ख्वाब थे, मगर दिल में लालच नहीं था। बेटा, सब्र और ईमान इंसान की सबसे बड़ी ताकत हैं। मैं याद रखूंगा अब्बू। वो अपने बाप के साथ रहते हुए सीख चुका था कि इज्जत मेहनत से मिलती है। अक्सर शाम को झोंपड़े के बाहर बैठकर हुसन को नसीहत करता। देखो बेटा, दुनिया आरजी है, असल चीज दिल की सफाई है। ये दिल, ये किरदार तुम्हें हमेशा संवारेगा। जी अब्बू, मैं समझ गया। मैं हमेशा आपकी बात याद रखूंगा। बेटा, दुनिया में सब कुछ वक्ती है। अगर कोई चीज हमेशा साथ रहती है तो वो इंसान का किरदार है। हुसन ये बातें दिल में बसा लेता। एक रात सर्द हुआ गैर मामूली तौर पर तेज चल रही थी। फकीर की तबीयत अचानक बिगड़ गई। उसकी सांसें भारी होने लगी। बेटा, अल्लाह पर ईमान रख, मैं तुम्हारे साथ हूँ। अब्बू, आप छोड़े ही नहीं। बेटा, वक्त करीब है। नहीं अबू, मैं ये बात नहीं मानता। या अल्लाह, मेरे अब्बू को सेहत दे दे। मैं ये रात कभी नहीं हुसन भूलूंगा। सारी रात उसके सुरहाने बैठा रहा। कभी पानी पिलाता, कभी दुआ करता। सुबह होने से पहले फकीर ने हसन बेटा। का हाथ थामा। करीब आओ। मेरे पास तुम्हें देने को कुछ नहीं, बस सब्र, ईमान और सच्चाई। यही मेरे लिए सब कुछ है अब्बू। याद रखना, अल्लाह कभी नजर से उझल नहीं होता। उसकी आवाज कमजोर थी, मगर अल्फाज मजबूत। कभी गलत रास्ता न चुनना। बेटा हुसन, मैं तुम्हें कुछ नहीं दे सका, न दौलत न जमीन, मगर मैं तुम्हें सब्र और ईमान देकर जा रहा हूँ। अगर कभी दुनिया तुम्हें आजमाए तो याद रखना, अल्लाह सब देख रहा है। ये कहकर फकीर की आंखें बंद हो गई। हुसन की दुनिया जैसे अजल गई। आंसू बहते मुझे रहे, छोड़कर मगर नहीं इसने बाप की जाएंगे। लाश को गले लगाकर एक वादा किया। मैं आपके बताए रास्ते से कभी नहीं हटूंगा। अब इस दुनिया में मेरा कोई नहीं। अब मुझे अपना रास्ता खुद बनाना होगा। मेहनत की राह बाप की वफात के बाद हसन बिल्कुल अकेला हो गया। न कोई सहारा, न कोई वारिस। मगर उसने गांव छोड़ने का फैसला किया और शहर का राख किया, जहां मेहनत के ज्यादा मौका थे। शहर की गलियां शौर से भरी थी। हुसन ने इब्तदा में बाजार साफ किए। कोई काम हो तो बताएं। आगे जाओ। ताजरों का सामान उठाया और कभी मजदूरी करके पेट पाला। कई लोग उसे धत्कारते, मगर वो खामोश रहता। तेज चलो। जी।
محنت ہی میرا سہارا ہے. دیکھو یہ تو گدھے سے بھی زیادہ بوجھ اٹھاتا ہے. قسمت ہی خراب ہے اس کی. اگر کوئی اور کام ہو. میرے پاس وقت نہیں. یا اللہ، آج بھی گزارا ہو گیا. میرے رب مجھے صبر کی طاقت دے. وہ اکثر رات کو آسمان کی طرف دیکھ کر کہتا، یا اللہ تو ہی میرا سہارا ہے. صبر اور ایمان کبھی رائے گاہ نہیں جاتے. میں ہار نہیں مانوں گا. ایک دن حسن شہر سے واپس گاؤں جا رہا تھا کہ راستے میں صحرا کے ایک سنسان حصے سے گزرنا پڑا. خاموش سفر جس میں دل بولتا ہے. یہ آواز سورج ڈھل رہا تھا کہ اسے کسی کے کراہنے کی آواز سنائی دی. ریت پر ایک بوڑھا شخص زخمی حالت میں پڑا تھا. کپڑے پھٹے ہوئے تھے اور چہرے پر درد نمایاں تھا. حسن رک گیا، حالانکہ لوگ ایسے موقعوں پر ڈر کر بھاگ جاتے تھے. حوصلہ رکھیں، میں یہاں ہوں. آہستہ پانی پیجیے. اس نے بوڑھے کو پانی پلایا، زخم صاف کیے اور سائے میں لٹا دیا. تم اچھے انسان ہو. تم اچھے انسان ہو. یہاں آرام ہوگا. بوڑھے کی آنکھوں میں عجیب سی چمک آ گئی. بوڑھے نے دھیمی آواز میں کہا، کیا تم جانتے ہو میں کون ہوں؟ میں یہ نہیں جانتا، لیکن کسی کی مدد کرنا میرا فرض ہے. انسان ہونا ہی سب سے بڑی پہچان ہے. اچانک ہوا تیز ہو گئی. بوڑھا شخص نور میں بدل گیا. وہ ایک قدیم جن تھا. جن نے کہا، تمہاری نیکی بے لوث ہے، یہ لو یہ تعویذ. یہ امانت ہے، طاقت نہیں. مگر یاد رکھنا، یہ صرف تب کام کرے گا جب تمہارا دل پاک ہوگا. میں اسے امانت سمجھ کر رکھوں گا. ہر دل اس امتحان میں کامیاب نہیں ہوتا. تم نے بغیر لالچ، بغیر سوال مدد کی. یہی اصل عظمت ہے. تمہاری آزمائش ابھی باقی ہے. یا اللہ، یا اللہ، یہ کیسی راہ ہے؟ اسی زمانے میں شہر کے عظیم محل میں خاموشی چھائی ہوئی تھی. بادشاہ سخت بیمار تھا. میری سانس حکیم ناکام ہو چکے تھے. بھاری ہو رہی ہے. مرض ہماری سمجھ سے باہر ہے. اگر بادشاہ نہ بچ سکے تو جو بھی بادشاہ کو شفا دے گا اسے شاہی انعام دیا جائے گا. پورے شہر میں اعلان ہوا کہ جو بادشاہ کو شفا دے گا اسے بے شمار انعام ملے گا. بادشاہ کی ایک ہی بیٹی تھی، شہزادی ابا جان، زہرا. ہمت رکھیں. وہ نہایت خوبصورت، یا باوقار اللہ، اور نرم دل تھی، مگر اس کی میرے آنکھوں میں والد اداسی کو رہتی. سلامت رکھ. کہیں نہ کہیں
کوئی امید ضرور ہوگی. بادشاہ زندگی اور موت کے درمیان ہے. حسن نے اعلان سنا. اس نے تعویذ کو دیکھا اور اللہ کا نام لے کر محل جانے کا یہ فیصلہ دولت کا کیا. راستہ نہیں، یہ خدمت کا ہے. اگر شفا ممکن ہے تو میں جاؤں گا. دربانوں نے پہلے اسے روک دیا. یہ محل ہے، فقیر نہیں آ سکتا. میں فقیر ہوں مگر نیت سچی ہے. مگر اس کی عاجزی اور سچائی دیکھ کر اندر جانے دیا. یہ لڑکا بادشاہ کو بچائے گا؟ یہ آواز سچائی کی ہے. اندر جاؤ، شاید یہی تقدیر ہو. ہم ناکام ہو گئے ہیں. یا اللہ، حسن نے بادشاہ کے سرحانے بیٹھ کر دعا پڑھی اور تعویذ کو ہاتھ شفا میں عطا تھاما. فرما. اچانک کمرے میں نور پھیل گیا. بادشاہ نے آنکھیں کھول دی. میں زندہ ہوں. شکر ہے. جگہ یہ اللہ کا کرم ہے. یہ اللہ کا کرم ہے. محل میں خوشی کی لہر دوڑ گئی. یہ معجزہ ہے. شہزادی زہرا نے پہلی بار حسن کو غور سے دیکھا. سادہ لباس، جھکی ہوئی نظریں، مگر چہرے پر سکون. آپ کا نام کیا ہے؟ حسن. اس کے دل میں ایک خاموش سی لرزش ہوئی. حسن محل میں رہنے لگا. اسے دربار کے کام سکھائے جانے لگے. یہ نوجوان خاص ہے. اسے محل میں قیام کی اجازت ہے. میں نے یہ خدمت کے لیے کیا. فقیر نے بادشاہ بچا لیا. یہ دل کا امیر ہے. شہزادی اکثر باغ میں کتاب پڑھنے کے بہانے آتی جہاں حسن کھڑا ہوتا. وہ حسن کی ایمانداری، انصاف اور نرم گفتگو سے متاثر تھی، مگر اس نے کبھی اپنے جذبات ظاہر نہ کیے. وہ جانتی تھی میں ایک شہزادی ہوں اور وہ ایک فقیر کا بیٹا، مگر دل یہ فرق نہیں مانتا تھا. میں تمہیں آزمائش دینا چاہتا ہوں. اناج کی تقسیم تمہارے ذمے ہے. یہ ذمہ داری امانت ہے. حضور، میں انصاف کروں گا. اگر یہ کامیاب ہو گیا تو سب کچھ کھو دیں گے. اسے ناکام بنانا ہوگا. دربار کے کچھ لوگ حسد کرنے لگے. انہوں نے بادشاہ کو کہا کہ حسن اقتدار کا بھوکا ہے. بادشاہ نے حسن کو ایک امتحان دیا، قحط زدہ علاقے میں اناج پہنچانے کا. کئی دن سے اناج نہیں ملا. یہ تمہارا حق ہے، احسان نہیں. دعا کافی ہے، یہی اصل دولت ہے. شہزادی زہرا دور سے یہ سب دیکھتی رہی. یہی وہ ہے جیسا میں نے سوچا تھا. ڈرو مت، اب تم اکیلے نہیں ہو. میرا وقت قریب آ رہا ہے.
अब्बा जान, आप हमें छोड़कर मत जाइए। बादशाह सलामत ने आपको फौरन बुलाया है। हसन, ताकत इंसान को आजमाती है, इंसाफ को कभी मत छोड़ना। मैं हमेशा कमजोर का साथ दूंगा हुजूर। अल्लाह सल्तनत को महफूज रखे। का फैसला कुछ उर्से बाद बादशाह का इंतकाल हो गया। दरबार में शोर मच गया कि तख्त का वारिस कौन होगा। अब तख्त किसका होगा? बादशाह के हुक्म के मुताबिक हसन को जानशीन मुकर्रर किया जाता है। मैं इस काबिल नहीं। आप इसके सबसे ज्यादा हकदार हैं। ये ताज नहीं, अमानत है। नो, हमें अपना नया बच्चा मिल गया। शुरुआत हसन तख्त पर बैठा, मगर उसका दिल आज भी मैं आजिज आपका था। खादिम हूं, मालिक नहीं। अगर आप इजाजत दें, मैं जिंदगी आपके साथ बांटना चाहता हूं। उसने शहजादी जहरा से इज्जत के साथ रिश्ता मांगा। शहजादी ने कहा, बादशाहत तुम्हारे तख्त में नहीं, तुम्हारे दिल में है। ये रिश्ता इज्जत और मोहब्बत से जुड़ा है। मैं कबूल करती हूँ। खुशी की आवाजें। ये सल्तनत इंसाफ पर चलेगी। और रहम पर।